मैं हूं डॉक्टर नाइला गायनी सॉल्यूशन के फोरम से। आज हमने जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और वो बहुत ही हमसे डिमांड किया जाता है कि आप नेचुरली प्रेग्नेंट होने के लिए कुछ टिप्स हमें बताएं। तो सबसे पहले मैं इस पे डिटेल से बात करूं, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो टिप्स हैं ये उन लोगों के लिए हैं जिनकी शादी को 2 साल से कम अरसा हुआ है और वो घर में बैठ के ये टिप्स ट्राई कर सकती हैं। होपफुली इंशाल्लाह वो बगैर डॉक्टर के पास जाए प्रेग्नेंट हो जाएंगी। लेकिन वो लोग जिनकी शादी को 2 साल से ज़्यादा हो गया है वो बहुत बेहतर है कि वो डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर में भी कोशिश करें, गायनिकोलॉजिस्ट में भी कोशिश करें, इनफर्टिलिटी कंसल्टेंट के पास जाएं। बिकॉज जो डेली बेसिस पे देखता है, जो पेशेंट देखता है वो ज़्यादा अच्छा देख सकता है। तो उनके पास जाएं ताकि वो प्रॉपर आपको लेबल करें कि व्हाट इज़ द कॉज ऑफ आपके अंदर जो प्रॉब्लम है उसकी क्या वजह है और उस वजह को ठीक करने का प्रॉपर एक वे आउट जो है वो प्लान करें। तो हम बनाते हैं इस पे इंशाल्लाह बात करते हैं कि नेचुरली आपने अगर प्रेग्नेंट होना है तो सबसे पहले 2 मजीद ग्रुप ऐसे हैं कि जो कि इन टिप्स को फॉलो नहीं कर सकते। एक तो वही मैंने बता दिया जिनकी शादी को 2 साल से ज़्यादा हो गया, वो भी इन टिप्स पे ना जाएं, डायरेक्टली डॉक्टर के पास जाएं। दूसरे वो लोग हैं जिनके पीरियड्स इरेगुलर हैं, जिनकी माहवारी रेगुलर नहीं है, उन वो को भी डॉक्टर से कंसल्ट करना है। क्यों? उसकी वजह ये है कि अगर आपकी माहवारी इरेगुलर है तो इसका मकसद ये है कि आपके अंदर कोई हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है, आपके अंदर पीसीओएस का प्रॉब्लम हो सकता है, आपको जो है वो कोई ना कोई पॉलिप हो सकता है, कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप पहले जाके वो दिखाएं। अगर आप इन टिप्स पे फॉलो करेंगी तो हो सकता है आपको कुछ अच्छा रिजल्ट ना मिले। अच्छा, थर्ड कैटेगरी कौन सी है? वो वाली कैटेगरी कि उनके अंदर कोई नोन फैक्टर है, ऑलरेडी कोई ऐसा फैक्टर है जो कि उनकी लगता है कि उनको फर्टिलिटी का प्रॉब्लम हो सकता है। फॉर एग्जांपल आपको कोई ओवरी में सिस्ट थी, आपकी ट्यूब के अंदर कभी कोई आपका पेट के नीचे हिस्से में कोई इन्फेक्शन हुआ, या आपकी कभी लेप्रोस्कोपी हुई और वहां पर डॉक्टर ने आपको बताया कि जी आपकी ट्यूब्स अच्छी नहीं थी पहले किसी और वजह से, अपेंडिक्स के ऑपरेशन के लिए या किसी वजह से भी, तो डॉक्टर ने आपको वो बताया। या जो है वो मेल के अंदर कोई इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, यानी वो आपस में रिलेशनशिप प्रॉपर नहीं बना सकते, तो वो लोग हैं जिनको पहले से पता है कोई गड़बड़ है, तो उनको भी चाहिए कि वो ये टिप्स घर में फॉलो ना करें, वो आप डॉक्टर के पास जाएं। इसके अलावा जो बाकी लोग हैं वो ये टिप्स अगर घर में फॉलो करेंगे तो उनको बहुत फायदा होगा। टिप नंबर 1 ये है कि आपको अपने मेंस्ट्रुअल साइकिल की बारे में नॉलेज होना चाहिए। मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो पूरा महीना है उसमें एग अवेलेबल नहीं होता। एग सिर्फ अवेलेबल होता है फर्टिलिटी विंडो के अंदर। यानी आपकी अगर जो साइकिल है उसकी लेंथ 28 डे है, तो जो एंड वाले 14 डे होते हैं साइकिल के वो फिक्स होते हैं। आपका अगर साइकिल 28 दिनों का है तो आपके अंडा बनने के चांसेस हैं 12वां, 14वां, 16वां और 18वां दिन। इन दिनों में आपका फर्टिलिटी विंडो वो करता है। फर्टिलिटी विंडो के लिए मैं डेफिनेटली एक अलग वीडियो भी बनाऊंगी, लेकिन अभी आपको ये बता रही हूँ। लेकिन अगर आपका साइकिल है फॉर एग्जांपल 30 डे का, तो फिर आपका जो फर्टिलिटी विंडो है वो थोड़ा सा आगे की तरफ चला जाता है। यानी आपका 12, 14, 16, 18 और इवन 20 डेज को भी हम इंक्लूड कर लेते हैं। अगर आपका साइकिल 35 डेज का है तो आपका फर्टिलिटी विंडो जो है वो 14 से ऑनवर्ड 22 डेज तक चला जाता है। तो नॉर्मल जो साइकिल है वो 25 से लेके 35 दिनों का हो सकता है। फर्टिलिटी विंडो के लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी और वो आपने फिर देखनी है, उससे आप अपना फर्टिलिटी विंडो आप निकालें और उन दिनों में हस्बैंड से रिलेशनशिप बनाएं। उन दिनों में अंडा मौजूद होने के चांसेस हैं। अगर उसके अलावा आप रिलेशनशिप बनाएंगे, अगर आपके हस्बैंड बाहर होते हैं या जॉब के सिलसिले में आपके साथ नहीं है, तो उसके अलावा अगर आप रिलेशनशिप बनाएंगे तो उसमें प्रेगनेंसी होने के चांसेस जो हैं वो कम हैं। नंबर 1 बात हो गई। नंबर 2 बात यह कि मेडिटेरेनियन लाइफस्टाइल। मेडिटेरेनियन लाइफस्टाइल का मतलब क्या है कि आपकी डाइट के अंदर फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज्यादा होने चाहिए। जो रेड और वाइट मीट है वो कम होना चाहिए, खास तौर पे रेड मीट, मटन, बीफ और ये सारी चीजें ये कम होनी चाहिए, क्योंकि इसको हजम करना, पचाना एक मुश्किल प्रोसेस होता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पैदा करता है और ये जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होती है ये बेसिकली एग्स को किल करती है। इसी तरह से आपकी जो डाइट होनी चाहिए उसके अंदर
جو ہے وہ بہت زیادہ میدا نہیں ہونا چاہیے. میدے کا مطلب خمیری روٹی بھی ہے, نان بھی ہے, بسکٹ بھی ہیں. اس کے علاوہ آپ جو پیزا کھاتے ہیں, برگر کھاتے ہیں, ان کی جو بریڈ ہے, ہر وہ چیز جو میدے سے بنی ہے وہ آپ نے نہیں کھانی. روٹی بھی اگر کھانی ہے تو ملٹی گرین آٹے کی روٹی کھائیں, یا جو وائٹ آٹا ہوتا ہے اس کو اوائڈ کریں. سرخ آٹا جو ہوتا ہے, چکی کا آٹا, اس کو استعمال کریں. اور دن کے اندر 1 یا 2 سے زیادہ آپ روٹی یا پھل کا استعمال نہ کریں. زیادہ کوشش کریں کہ سبزیاں, فروٹ, سلاد, ان کا استعمال جو ہے وہ آپ کریں. اسی طرح سے تیسری چیز سفید چینی. سفید چینی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ڈائٹ کے اندر ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایگز کو دے آر کلر, بہت برا افیکٹ کرتی ہے ایگز کی کوالٹی کے اوپر بھی اور اس کے فردر میچوریشن کے اوپر بھی. وہ بھی آپ نے اوائڈ کرنا ہے. نمبر 3 جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ ہے رائس. سفید چاول جو ہے, جو اسٹیمڈ رائس ہے, وہ بالکل شوگر اکٹھی ہوئی ہے. وہ اگر آپ کھائیں گے اور بہت زیادہ کوانٹٹی, اور میں دیکھا ہے کہ لڑکیاں چاول کھانے کی شوقین تھوڑی زیادہ ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ان کو آگے جا کے پرابلمز ہوتے ہیں. رائس اگر آپ کو کھانے بھی ہیں تو براؤن رائس کھائیں, وائٹ رائس بالکل نہ کھائیں. اور کبھی اگر کھانے پڑتے ہیں تو اپنا سرونگ سائز بہت چھوٹا رکھیں, تھوڑے سے چاول کھائیں اور زیادہ کچومر, سیلڈ یا دہی کا استعمال کریں. تو یہ تو تھی کچھ ڈائٹ کے اندر جو آپ نے چینجز کرنی ہیں, وہ ہیں تاکہ آپ نیچرلی جو ہے وہ کنسیو کر سکیں. تھرڈ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنی ڈائٹ کے اندر سگریٹ, الکوہل, کافی اور چائے کا استعمال منیمم رکھیں. سگریٹ اور جو الکوہل ہے وہ تو بہت ہی برے طریقے سے متاثر کرتے ہیں گیمیٹس کو, چاہے وہ میل کے ہوں چاہے وہ فیمیل کے ہوں, دونوں کو بہت بری طرح سے متاثر کرتے ہیں. اور یہ ہم انفرٹیلیٹی والے پیشنٹس کو کہتے ہیں کہ پلیز کوئٹ دا اسموکنگ, کوئٹ دا الکوہل, تاکہ جو ہے وہ آپ کی فرٹیلیٹی ٹریٹمنٹ کی سکسیس جو ہے وہ بہتر ہو سکے. اچھا, جو اس سے نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی جو لائف سٹائل ہے اس کے اندر ایکٹیویٹی کو انکلوڈ کرنا ہے. یعنی 45 منٹ کی واک منیمم آپ نے کرنی ہے. اور میں اپنے مریضوں کو بتاتی ہوں کہ واک کا کرائٹیریا برسک واک ہوتا ہے. اب برسک واک کا جو WHO نے ریسنٹ کرائٹیریا بتایا ہے وہ 3 باتیں ہیں اس کے اندر. نمبر 1 تو یہ ہے کہ آپ جب ایک واک کر رہے ہوں تو آپ 60 سیکنڈز یعنی 1 منٹ کی اسٹاپ واچ لگائیں تو 120 پلس اسٹیپس چلیں, یعنی 120 سے زیادہ قدم چلیں. 1 سیکنڈ کے اندر آپ نے 2 قدم چلنے ہیں. دوسرا کرائٹیریا کیا ہے کہ آپ جب واک کر رہے ہوں تو آپ ایک کمپلیٹ سینٹینس نہ بول سکیں, یعنی پورا جملہ ادا نہ کر سکیں. یہ بھی برسک واک کے کرائٹیریا میں آتا ہے. تیسرا کرائٹیریا تھوڑا سا مشکل ہے, اس میں یہ ہے کہ آپ اپنا بیزل ہارٹ ریٹ دیکھنا ہے کہ نارملی سٹنگ پوزیشن میں آپ کا ہارٹ ریٹ کیا ہوتا ہے. اور اگر فار ایگزامپل آپ کا ہارٹ ریٹ 80 ہے تو جب آپ واک کر رہے ہوں تو وہ اس کا 50% زیادہ ہونا چاہیے, یعنی وہ 120 ہونا چاہیے, یعنی اس کا 50% انکریز ہو جانا. یعنی بیزل اگر 80 ہے تو 40 اوپر چلا جانا چاہیے, 120 تک چلے جائیں. بیسک اگر 70 ہے تو اس سے وہ 100 جتنا بھی بنتا ہے 115 یا جو بھی بنتا ہے وہ آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں, اس لیول تک چلے جانا چاہیے. اس سے بھی کیا ہوتا ہے کہ بلڈ سرکولیشن ٹورڈز دا پیلوس بہتر ہوتی ہے. جو آپ کھا پی رہے ہیں, جو اچھی ڈائٹ لے رہے ہیں, اس کا بلڈ فلو ٹورڈز دا اووریز اور یوٹرس بڑھتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کی فرٹیلیٹی کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, اسٹریس کو آپ نے بہت زیادہ اوائڈ کرنا ہے. میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ اسٹریس جو ہے, ہم کئی دفعہ یہ ہم نے اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھا ہے کہ ہم لیپروسکوپی کرتے ہوئے جب ڈائی ڈالتے ہیں یا ایون جب ٹیوب ٹیسٹ کرتے ہوئے ڈائی ڈالتے ہیں تو ایک اسٹریس یا ٹینشن کی وجہ سے بعض ٹیوبیں جو ہوتی ہیں وہ ان میں اکڑاؤ آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے ڈائی جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ جی یہ ٹیوبیں بند ہیں, لیکن جب ہم لیپروسکوپی کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے وہ ٹیوبیں کھلی ہوئی ہیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ جب بہت زیادہ ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کی ٹیوبیں وقتی طور پہ اسپیزم میں چلی جاتی ہیں, سکڑ جاتی ہیں, جس کی وجہ سے جو میل کا سپرم ہے وہ انڈے تک نہیں پہنچ پاتا ہے. تو سٹریس کو اپنی لائف سے بالکل نکال دیں. بہت زیادہ فرٹیلیٹی ٹریٹمنٹ ایڈوانس ہو چکا ہے. اگر آپ بے اولاد ہیں تو آپ بائی چوائس ہیں. یہ میں اپنے مریض کو خود کہتی ہوں کہ آپ بائی چوائس ہیں. اب میں سے ہر ایک خاتون آج کل جو ہے وہ فیشن کے اوپر بھی اسپینڈ کر رہی ہے, جیولری کے اوپر بھی اسپینڈ کر رہی ہے, مختلف ہے. لیکن جب انفرٹیلیٹی کا معاملہ آتا ہے تو لوگ کہتے ہیں جی ہم علاج نہیں کروا سکتے ہیں, تو دیٹ از بائی چوائس, وہ آپ کے چوائس کی وجہ سے ہے.
स्ट्रेस इज़ नॉट हेल्पिंग यू, बल्कि वो आपके ट्रीटमेंट को भी मज़ीद ख़राब करेगा। तो जब ये सारी टिप्स आप फॉलो कर रहे हैं तो मेरी चीज़ को बार बार याद रखें कि स्ट्रेस को अवॉइड करना है। किस तरह से आप कर सकते हैं? आप मेडिटेट कर सकते हैं, मुख्तलिफ रिलैक्सिंग एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रिलीव होता है, बॉडी के अंदर से स्ट्रेस हार्मोन जो होता है वो कम होता है। और इसके अलावा आपने वाटर इनटेक बहुत ज़्यादा रखना है, क्योंकि वाटर इनटेक जब आप बहुत ज़्यादा रखते हैं तो आपकी बॉडी के सारे हार्मोन्स जो है वो फ्लश आउट होते रहते हैं। तो अगर आपके अंदर कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है तो वो भी सेटल डाउन होने का चांस होता है। तो ये तो थी कुछ टिप्स आपके लिए नॉर्मल कंसेप्शन के लिए, नेचुरल कंसेप्शन के लिए। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको पसंद आई होंगी। लेकिन ये जो 3 ग्रुप